वॉइस टुडे टीवी नेटवर्क के साथ मैं सैयद उस्मान अली। इस वक्त हम मौजूद हैं दरगाह हज़रत इबादुल्लाह शाह रहमतुल्लाह तआला के आस्थाने पर, जहां पर यौम आशुरा के मौके पर शहीदान करबला की उनकी कुर्बानियों को याद किया जा रहा है। और यहाँ से इस प्लेटफॉर्म से तमाम उम्मत मोहम्मदिया को अमन, मोहब्बत और इत्तेहाद का पैगाम दिया जा रहा है। तो आइए बात करते हैं इस सिलसिले में खानवादा इबादुल्लाह शाह रहमतुल्लाह तआला अलैह के अजीम फर्जंद जनाब मिर्ज़ा साहिब से, और जानते हैं कि शहीदान करबला की कुर्बानियों के बारे में उनकी क्या राय हैं और क्या मैसेज देना चाहते हैं उम्मत मुसलिमा को और दुनिया की तमाम अक़वाम को। यजीद को चला गया अपने दरबार में ये कहकर कि जो है ना हुसैन के सर को जो लेकर आएगा मैं उसे एक इनाम दूंगा, हर इनाम दूंगा मैं अपने दरबार में। बाकी फिर दीगर और भी बड़े बड़े मामला होते हैं, आप अंदाजा लगाइएगा ऐसा जुल्म सितम कायनात में किसी का नहीं हुआ होगा। ये अहले बैत की शहजादी रसूल की सैयदजादियों की इज्जत को पामाल किया गया था। जब भी ये मंजर ज़ैनब फातिमा देखती थी तो मदीने की तरफ रुख करके हाथ उठा के कहती थी, या मोहम्मदा, या मोहम्मदा, ये क्या आलम हो रहा है हमारे साथ, या नाना जान, या रसूल अल्लाह, ये क्या आलम हो रहा है। अगर आपके कोई गुलाम भी यहाँ पनाह लेने के लिए आते तो उनको भी इतनी पनाह मिलती कि वो खा पी कर पल के खुश हो जाते आलीशान तरीके से। और ये आपके शहजादियों को, आपकी आल औलाद को, आपके खून को इतना बेरहमाना जुल्म सितम ज़्यादती के साथ हमारी इज्जतों को पामाल किया जा रहा है और गली गली बाजार फिरा फिरा कर हमारी इज्जतों को पुछारा जा रहा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जुमा के दिन 10 मुहर्रमुल हराम को हम लोग यहाँ पर जो है ना जमा हुए हैं। आज 20 अगस्त 2021 को जो शहादत पाक मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की आई है वो जुमा को आई है। तो हज़रत इबादुल्लाह शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह मेरे जद्दे आला की बारगाह शरीफ पे आज नमाज जुमा हुई और जुमा की नमाज से क़बल ख़िताब हुआ। तो मैंने अपने ख़िताब में ये बातें रखी है कि जो आज हैदराबाद में क़त्ल हो रहे हैं उस क़त्ल का मकसद क्या है, क्यों लोग एक दूसरे की जान ले रहे हैं। जैसा कि मैं बंद अल्फाज में बताता चलूँ तो लोहा लोहे को काट रहा है, तो उम्मत कट रही है। तो आज मैंने हैदराबाद के नौजवान, न सिर्फ बल्कि हैदराबाद बल्कि पूरी रियासत तेलंगाना, पूरे हिंदुस्तान के मुसलमान और पूरी दुनिया भर के इंसानियत के लिए ये मेरा मैसेज है कि क़त्लगिरी को रोकें और जुल्म और ज़्यादती को रोकने की ज़रूरत है। इसीलिए मैंने आज जो उन्वान मौला हुसैन अलैहिस्सलाम था, आज मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के ऊपर जो उन्वान था उसी उन्वान में मैंने बिलखुसूस ये मैंने एक पैगाम दिया है आज जुमा से 10 मुहर्रमुल हराम से मस्जिद हज़रत इबादुल्लाह शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह के आस्थाने से कि हैदराबाद के जितने नौजवान हैं मेरे, उन तमाम नौजवान तबके से मैं ये कहना चाह रहा हूँ जो एक दूसरे के क़त्ल में मुलविस है। आप लोग छोटी छोटी बातों को लेकर क़त्ल आम हो रहा है। तो ये काम किसका था? ये यजीद का काम था। बदबख्त यजीद ने कई वहाँ के कूफा के लोगों से जो है ना कूफा के लोगों को इकट्ठा करके और अपने जो है ना पालकड़ों को इकट्ठा करके यजीद ने अपनी ताकत का इस तरह इस्तेमाल किया कि अहले बैत के खून को बहाया यजीद ने। और यजीद ने न सिर्फ बल्कि अहले बैत के खून को बहाया है बल्कि यजीद ने अपनी दौरे हुकूमत में क़त्ल को आम कर दिया था यजीद। तो इस्लाम में जितनी चीज़ें हराम थी उन तमाम चीज़ों को हलाल कर दिया था, और जितनी चीज़ें इस्लाम में हराम थी उसको हलाल कर दिया था, और जितनी चीज़ें हलाल थी उसको हराम कर दिया था यजीद अपने दौरे हुकूमत में। तो आज के जो हमारे नौजवान हैं वो लोग भी उसी के यजीद के जो है ना पैरवी पे अमल कर रहे हैं, यजीद की पैरवी कर रहे हैं, ऐसा नज़र आता है। क्यों भाई? मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, अहले बैत अतहार, शुहदाए करबला ने क्या यही तालीम दी, यही सीख सिखाया? मौला हुसैन अलैहिस्सलाम सारे घर के घर को हम आपके जो है ना कुर्बान कर दिए, उसके बाद भी दुश्मन पर भी, यजीद पर भी और सारे यजीदियों पर भी रहम वाली निगाह डाल के देखे, बोले कि अभी वक्त है, माफ़ी मांग लो, मैं बख्शिश करवा दूंगा बोल के। लेकिन यजीद तो खैर सुना नहीं, वो अपनी चाल, अपने जुल्म और ज़्यादतियों पे अड़ावा था, तो जिसकी वजह से वो तो जारी थी जंग। और ये जंग इख्तिदार की नहीं थी, ये जंग हक़ और इंसाफ की थी, जिसके लिए मौला हुसैन अलैहिस्सलाम आज कामयाब हो गए। और यजीद सब कुछ बचा कर भी बच ना सका, ख़त्म हो गया, और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम सब कुछ कटा कर भी बाकी रह गए। अगर कोई यजीदी है आज के दौर में, तो अगर यजीद का नाम आता है
تو وہ شرم کے مارے اپنی گردنوں کو نگاہوں کو جھکا لیتے ہیں اگر یزید کا نام آنے پہ. اور مولا حسین علیہ السلام سر کٹانے والے ہیں, اور مولا حسین علیہ السلام کا اگر آج نام بھی آتا ہے تو آج پوری کائنات میں فخر سے ہم اپنے سروں کو اونچا کرتے ہیں. یہ مولا حسین علیہ السلام نے یہ سکھایا, ایسی کوشش کاوشیں, اور دین کو پناہ دی ہے مولا حسین علیہ السلام نے. اگر یہ دین اسلام دوبارہ زندہ ہوا ہے تو یہ کربلا کے بعد دوبارہ دین اسلام زندہ ہو. تو میرا میسج یہی ہے کہ ہم اپنے آپ میں جو ہے نا جو اختلافات ہیں اس کو دور کرتے ہوئے یہ فرقوں کو ختم کریں, فرقوں میں بٹنا چھوڑیں, پہلے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمے کی بنیاد پہ آ جائیں اور ایک جمع ہو جائیں اور ایک جٹ ہو جائیں, کیونکہ وقت اور حالات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جو میرے مولا حسین علیہ السلام کا, اہل بیت کا, صحابہ رسول کا, انبیاء کا, میرے نبی پاک کا جو پیغام تھا اس پیغام کو ہم اپنی زندگیوں میں لے کے چلیں. اور یہ شہادت پاک مولا حسین علیہ السلام کی یہ جو شہادت پاک کی مبارکبادی ہے, یہ مبارکبادی صرف یہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, یہ مبارکبادی میں میرے تمام ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائیوں اور بہنوں کو تہ دل سے میرے مولا حسین علیہ السلام کی شہادت پاک کی میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ مولا حسین علیہ السلام نہ صرف بلکہ ایک قوم اور طبقے کے لیے آواز اٹھائیں, بلکہ مولا حسین علیہ السلام ساری انسانیت کے لیے آواز اٹھائے تھے. مولا حسین علیہ السلام حق کے لیے آواز اٹھائے تھے. مولا حسین علیہ السلام عدل کا فیصلہ کرنے والے تھے, انصاف کا فیصلہ کرنے والے تھے اپنی ایمانداری کے ذریعے. تو اسی لیے آج جتنے نوجوان حضرات قتل کر کے اپنے آپ کو بہادر سمجھتے ہیں وہ ان کی غلط فہمی ہے. میں ایسی بہادری پہ تھوکتا ہوں اور لعنت ہے ایسی بہادری طاقت پہ جو اپنے آپ میں قتل کرتے ہیں. ناجائز قتل کر کے اپنے آپ کو پہلوان یا بہادر مت سمجھیے, اس قتل کو روکیے. یہ یزید کی پیروی کرنے کے برابر ہو جائے گا. اگر حسینیت والے بننا ہے, اگر حسینیت والے پرچم کو بلند کرنا ہے, حسینیت کے نعرے کو ہم کو بلند کر کے چلنا ہے, تو انشاءاللہ آئیے مولا حسین علیہ السلام نے جو تعلیمات دی ہے اس پہ عمل کریں اور ناجائز قتل ایک دوسرے کا نہ کریں. میرے تمام ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائی اور بہنوں کو اس ہندوستان سے, ریاست تلنگانہ, شہر حیدرآباد سے, حضرت عباد اللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ میرے جد اعلیٰ کے آستانے سے میں یہی پیغام دیتا ہوں کہ ہم سب ایک ہو جائیں, چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان ہو, سکھ ہو یا عیسائی ہو, ان سب کے ساتھ ہم محبت اور بھائی چارگی کو لے کے چلیں. اور اسلام کا سب سے بڑا بہترین مزاج ہے محبت. پہلے یہ ہمارے اندر پیدا کرے, یہ کوالٹی محبت کی کوالٹی ہمارے اندر ایمان سے ہوتی ہے. ایمان رہے گا تو ہمارے اندر محبت کی کوالٹی پیدا ہوگی انشاءاللہ. اور ہم محبت پیدا کریں, بھائی چارگی کو پیدا کریں. اس کے بعد اسلام کا بڑا بہترین عمل بھی یہ ہے کہ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا اور پیاسے کی پیاس بجھانا. ہم آئیں, جتنے ہمارے پاس, ہمارے نظر میں, ہمارے علاقے میں, ہمارے ملک ہندوستان میں یا ہمارے شہر حیدرآباد یا ریاست تلنگانہ میں جتنے لوگ ہمارے نظر میں جو ہے نا بھوکے دکھتے ہیں, ہم کوشش کریں کہ جو ہے نا ہمارے حیثیت کے مطابق ہم ان کو کھانا کھلانے کی کوشش کریں. جو پیاسا ہے اس کی پیاس بجھانے کی کوشش کریں. یہ عمل, یہ پیغام مولا حسین علیہ السلام کا تھا, اس پہ ہم عمل کرنے کی کوشش کریں. تو انشاءاللہ یہی میرا میسج ہے حضرت عباد اللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے سے. اور میں نے آج اپنے عنوان میں جو شہادت امام حسین علیہ السلام کا جو عنوان تھا اسی عنوان میں نے یہ بات رکھی ہے, اور یہی میسج عوام تک میں پہنچا رہا ہوں کہ یہ قتل گیری کو بند کریں, کیونکہ امام حسین علیہ السلام نے امن کا پرچم لہرایا ہے. اسی لیے ہم سب حسینی والے بنیں, یزیدیت کو چھوڑیں, یزیدیت کا خاتمہ کریں اور حسینی پرچم کو جو ہے نا ہم کو بلند کرنے کی ضرورت ہے. شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دین است حسین, دین پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید, حقا کے بنا لا الہ است حسین, حقا کے بنا لا الہ است حسین, حقا کے بنا لا الہ است حسین. حسین زندہ ہے, حسین زندہ ہے, حسین زندہ ہے. اور یزید مردہ ہے, یزید مردہ ہے, یزید مردہ ہے. یزید کل بھی مردہ تھا, یزید آج بھی مردہ, یزید آنے والے کل بھی مردہ رہے گا. اور حسین علیہ السلام کل بھی زندہ تھے, حسین علیہ السلام آج بھی زندہ ہے. انشاءاللہ حسین علیہ السلام جو ہے نا روز محشر تک حسین علیہ السلام زندہ رہیں گے. آپ کا امن, آپ کا پیغام, آپ کی محبت, آپ کی ایمان کی خوشبو انشاءاللہ ہمارے دلوں میں صبح قیامت تک زندہ رہیں گی انشاءاللہ. میں اسی کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں, اور ہمارے امتیاز صاحب بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں گے آپ کے سامنے انشاءاللہ عوام الناس تک. آپ بھی جو ہے نا ایک پیغام پہنچائیں گے ہمارے امتیاز صاحب سے بھی. آپ سنیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات, اگر کربلا کی پوری اگر تاریخ دیکھا کہ غور کریے تو یہ اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ جو حق اور ناحق کی جنگ تھی, حق اور انصاف کی جنگ تھی. آپ
हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चाहते थे कि दुनिया में अमन क़ायम हो और बुराई को ख़त्म करने के लिए आप जो है अपनी जानों का भी नजराना पेश कर दिए और जो है आप अच्छाई के लिए जो है अपने पूरे घर को, पूरे ख़ानदान की आप कुर्बानी दिए। आज हमको वही कुर्बानियों की ज़रूरत है और हमको भी बुराई को ख़त्म करना है और अच्छाई को आम करना है और आप हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पैगाम को आम करना है। हर ज़माने में यजीदी लश्कर है तो हर ज़माने की ज़रूरत है हुसैन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।